नाज़रीन मोहतरम, बे नमाजी को क़यामत के दिन 3 सजाएं मिलेंगी। नंबर 1, अल्लाह अज़्ज़वजल इस पर एक फरिश्ता मुसल्लत कर देगा जो इसे मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम की तरफ ले जाएगा। नंबर 2, हिसाब के वक्त अल्लाह ताला इसकी तरफ नाराजी वाली नजर से देखेगा जिससे इसके चेहरे का गोश्त जड़ जाएगा। नंबर 3, अल्लाह ताला इसका हिसाब सख्ती से लेगा जिससे ज्यादा सख्त और तवील कोई अजाब ना होगा। अल्लाह ताला इसको दोजख में ले जाने का हुक्म सादर फरमाएगा और जहन्नम कितना बुरा ठिकाना है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हबीब खुदा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो नमाज ना पढ़े उसका कोई दीन नहीं। एक दूसरी रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हमारे और काफिर के दरमियान फर्क नमाज है, जिसने नमाज छोड़ दी उसने कुफर किया। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपको नमाज पढ़ने का मुकम्मल और सही तरीका बयान करेंगे जिसको देखकर आप अपनी नमाज ठीक कर सकते हैं। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। नाज़रीन मोहतरम, नमाज शुरू करने से पहले इन बातों को याद रखें और इन पर अमल जरूर करें। आपका रुख किबले की तरफ होना जरूरी है। आपको सीधा खड़ा होना चाहिए और आपकी नजर सजदे की जगह पर होनी चाहिए। गर्दन को झुकाकर थोड़ी सीने से लगा लेना भी मकरूह है और बिला वजह सीने को झुकाकर खड़ा होना भी दुरुस्त नहीं। इस तरह सीधे खड़े हो कि नजर सजदे की जगह पर रहे। आपके पांव की उंगलियां का रुख भी किबले की जानब होना चाहिए और दोनों पांव सीधे किबला रुख होना चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, जमात की सूरत में इस बात का भी एहतमाम कर लें कि दाएं बाएं खड़े होने वालों के बाजुओं के साथ आपके बाजू मिले हुए हों और बीच में कोई जगह नहीं होनी चाहिए, लेकिन जगह को पुर करने के लिए इतनी तंगी भी ना की जाए कि एहतमाम से खड़ा होना भी मुश्किल हो जाए। अगर अगली सफ भर चुकी हो तो नई सफ बीच से शुरू की जाए, दाएं या बाएं किनारे से नहीं। फिर जो लोग आए वो इस बात का ख्याल रखें कि सफ दोनों तरफ से बराबर है। पजामे को टखने से नीचे लटकाना हर हालत में नाजायज है। जाहिर है कि नमाज में इसकी शनात और बढ़ जाती है, लिहाजा इसका एहतमाम कर लें कि पजामा टखने से ऊंचा होना चाहिए। हाथ की आस्तीनें पूरी तरह ढकी होनी चाहिए, सिर्फ हाथ खुले रहें। बाद लोग आस्तीनें चढ़ाकर नमाज पढ़ते हैं, यह तरीका दुरुस्त नहीं है। ऐसे कपड़े पहनकर नमाज में खड़े होना मकरूह है जिन्हें पहनकर इंसान लोगों के सामने ना जाता हो। नाज़रीन मोहतरम, नमाज शुरू करते वक्त दिल में नियत कर लें कि मैं फलां नमाज पढ़ रहा हूँ। जुबान से नियत के अल्फाज कहना जरूरी नहीं। हाथ कानों तक इस तरह उठाएं कि हथेलियों का रुख किबले की तरफ हो और अंगूठों के सिरे कान की लो से या तो बिल्कुल मिल जाएं या इसके बराबर आ जाएं और बाकी उंगलियां ऊपर की तरफ सीधी हों। बाज लोग हथेलियों का रुख किबले की तरफ करने के बजाय कानों की तरफ कर लेते हैं। बाज लोग कानों को हाथों से बिल्कुल ढक लेते हैं। बाज लोग हाथ पूरी तरह कानों तक उठाए बगैर हल्का इशारा सा कर देते हैं। बाज लोग कान की लो को हाथों से पकड़ लेते हैं। ये सब तरीके गलत और खिलाफ सुन्नत हैं, इनको छोड़ना चाहिए। हाथ उठाते वक्त अल्लाह अकबर कहें, फिर दाएं हाथ के अंगूठे और छोटी उंगली से बाएं पौंचे के गिर्द हल्का बनाकर उसे पकड़ लें और बाकी 3 उंगलियों को बाएं हाथ की पुष्ट पर इस तरह फैला दें कि तीनों उंगलियों का रुख कहनी की तरफ हो। दोनों हाथों को नाव से जरा सा नीचे रखकर बांध लें। दोस्तों, अगर अकेले नमाज पढ़ रहे हों या इमामत कर रहे हों तो पहले सुबहानक अल्लाहुम्मा अलख, फिर सूरह फातिहा, फिर कोई और सूरत पढ़ें और अगर किसी इमाम के पीछे हों तो सिर्फ सुबहानक अल्लाहुम्मा अलख पढ़कर खामोश हो जाएं और इमामत की करात को ध्यान लगाकर सुने। अगर इमाम जोर से ना पढ़ रहा हो तो जबान हिलाए बगैर दिल ही दिल में सूरह फातिहा का ध्यान रखें। नमाज में कुरात के लिए यह जरूरी है कि जबान और होंठों को हरकत देकर पढ़ें। बाज लोग इस तरह कुरात करते हैं कि जबान होंठ हरकत नहीं करते, ये तरीका दुरुस्त नहीं। बाज लोग कुरात के बजाय दिल ही दिल में अल्फाज का तसव्वुर कर लेते हैं, इस तरह भी नमाज नहीं होती। जब खुद कुरात कर रहे हों तो सूरह फातिहा पढ़ते वक्त बेहतर है कि हर आयत पर रुक कर सांस तोड़ दें, फिर दूसरी आयत पढ़ें। कहीं कहीं आयतें एक सांस में ना पढ़ें, मसलन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पर सांस तोड़ दें, फिर अर्रहमान रहीम पर भी सांस तोड़ दें। इस तरह मालिक यौमिद्दीन पर भी सांस तोड़ दें। इस तरह पूरी सूरह फातिहा पढ़ें, लेकिन इसके बाद की करात में एक सांस में एक से ज्यादा आयतें भी पढ़ लें तो कोई हरज नहीं। बगैर किसी जरूरत के जिस्म के किसी हिस्से को हरकत ना दें। जितने सुकून के साथ खड़े हों उतना ही बेहतर है।
اگر کھجلی وغیرہ کی ضرورت ہو تو صرف ایک ہاتھ استعمال کریں اور وہ بھی صرف سخت ضرورت کے وقت اور کم سے کم استعمال کریں۔ جسم کا سارا زور ایک پاؤں پر دے کر دوسرے پاؤں کو اس طرح ڈھیلا چھوڑ دینا کہ اس میں خم آ جائے نماز کے آداب کے خلاف ہے۔ اس سے پرہیز کریں، یا تو دونوں پاؤں برابر زور دیں یا ایک پاؤں پر زور دیں تو اس طرح کے دوسرے پاؤں میں خم نہ آئے۔ جمائی آنے لگے تو اس کو روکنے کی پوری کوشش کریں۔ ڈکار آئے تو ہوا کو پہلے منہ میں جمع کر لے جائے، پھر آہستہ سے بغیر آواز کے اسے خارج کیا جائے۔ کھڑے ہونے کی حالت میں نظریں سجدے کی جگہ پر رکھیں، ادھر ادھر یا سامنے دیکھنے سے پرہیز کریں۔ دوستو، رکوع میں جاتے وقت ان باتوں کا خاص خیال رکھیں کہ اپنے اوپر کے دڑ کو اس حد تک جھکائیں کہ گردن اور پشت تقریباً ایک سطح پر آ جائیں، نہ اس سے زیادہ جھکیں نہ اس سے کم۔ سجدے میں سر کو دونوں ہاتھوں کے درمیان اس طرح رکھیں کہ دونوں انگوٹھوں کے سر کانوں کی لو کے سامنے ہو جائیں۔ سجدے میں دونوں ہاتھوں کی انگلیاں بند ہونی چاہیے، یعنی انگلیاں بالکل ملی ملی ہوں اور ان کے درمیان فاصلہ نہ ہو۔ انگلیوں کا رخ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، ٹہنیاں زمین سے اٹھی ہونی چاہیے، ٹہنیوں کو زمین پر ٹیکنا درست نہیں۔ دونوں بازو پہلوؤں سے الگ اٹھے ہوئے ہونے چاہیے، انہیں پہلوؤں سے بالکل ملا کر نہ رکھیں۔ ٹہنیوں کو دائیں بائیں اتنی دور تک بھی نہ پھیلائیں جس سے برابر کے نماز پڑھنے والے کو تکلیف ہو۔ رانیں پیٹھ سے ملی ہوئی نہیں ہونی چاہیے، پیٹھ اور رانیں الگ الگ ہونی چاہیے۔ پورے سجدے کے دوران ناک زمین پر ٹکی رہے، زمین سے نہ اٹھے۔ دونوں پاؤں اس طرح کھڑے رکھیں کہ ایڑیاں اوپر ہوں اور تمام انگلیاں اچھی طرح مرکز قبلہ رخ ہوں۔ جو لوگ اپنے پاؤں کی بناوٹ کی وجہ سے تمام انگلیاں موڑنے پر قادر نہ ہوں، وہ جتنی موڑ سکے اتنی موڑنے کا اہتمام کریں۔ بلا وجہ انگلیوں کو سیدھا زمین پر ٹیکنا درست نہیں۔ ناظرین، اس بات کا خیال رکھیں کہ سجدے کے دوران ان پاؤں زمین سے اٹھنے نہ پائیں۔ بعض لوگ اس طرح سجدہ کرتے ہیں کہ پاؤں کی کوئی انگلی ایک لمحے کے لیے بھی زمین پر نہیں ٹکتی، اس طرح سجدہ ادا نہیں ہوتا اور نتیجتاً نماز بھی نہیں ہوتی۔ اس سے پرہیز کرنی چاہیے۔ سجدے کی حالت میں کم از کم اتنی دیر گزاریں کہ 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ اطمینان کے ساتھ کہہ سکیں۔ پیشانی ٹیکتے ہی فوراً اٹھا لینا منع ہے۔ ایک سجدے سے اٹھ کر اطمینان سے 2 زانوں سیدھے بیٹھ جائیں، پھر دوسرا سجدہ کریں۔ ذرا سا سر اٹھا کر سیدھے ہوئے بغیر دوسرا سجدہ کر لینا گناہ ہے اور اس طرح کرنے سے نماز کا لٹانا واجب ہو جاتا ہے۔ بایاں پاؤں بچھا کر اس پر بیٹھیں اور دایاں پاؤں اس طرح کھڑا کر لیں کہ اس کی انگلیاں مڑ کر قبلہ رخ ہو جائیں۔ بعض لوگ دونوں پاؤں کھڑا کر کے ان کی ایڑیوں پر بیٹھ جاتے ہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں۔ بیٹھنے کے وقت دونوں ہاتھ رانوں پر رکھے ہونے چاہیے، مگر انگلیاں گھٹنوں کی طرف لٹکی ہوئی نہ ہوں، بلکہ انگلیوں کے آخری سرے گھٹنے کے ابتدائی کنارے تک پہنچ جائیں۔ بیٹھنے کے وقت نظریں اپنی گود کی طرف ہونی چاہیے۔ اتنی دیر بیٹھیں کہ اس میں کم از کم 1 مرتبہ سبحان اللہ کہا جا سکے، اور اگر اتنی دیر بیٹھیں کہ اس میں اللہم اغفر لی و ارحمنی و اجرنی و اہدنی و ارزقنی پڑھا جا سکے تو بہتر ہے، لیکن فرض نمازوں میں یہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، لفظوں میں پڑھ لینا بہتر ہے۔ ناظرین محترم، کعبے میں بیٹھنے کا طریقہ وہی ہوگا جو سجدوں کے بیچ میں بیٹھنے کا ذکر کیا گیا۔ اتحیاتوں پڑھتے وقت جب اشہد ان پر پہنچے تو شہادت کی انگلی اٹھا کر اشارہ کریں۔ اشارے کا طریقہ یہ ہے کہ بیچ کی انگلی اور انگوٹھے کو ملا کر ہلکا بنائیں، چٹکلی اور اس کے برابر والی انگلی کو بند کر لیں اور شہادت کی انگلی کو اس طرح اٹھائیں کہ انگلی قبلے کی طرف جھکی ہوئی ہو، بالکل سیدھی آسمان کی طرف نہ اٹھانی چاہیے۔ دونوں طرف سلام پھیرتے وقت گردن کو اتنا موڑیں کہ پیچھے بیٹھے آدمی کو آپ کے رخسار نظر آ جائے۔ سلام پھیرتے وقت نظریں کندھے کی طرف ہونی چاہیے۔ جب دائیں طرف گردن پھیر کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں تو یہ نیت کریں کہ دائیں طرف جو انسان اور فرشتے ہیں ان کو سلام کر رہے ہیں، اور بائیں طرف سلام پھیرتے وقت بائیں طرف موجود انسان اور فرشتوں کو سلام کرنے کی نیت کریں۔ ناظرین، دعا کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں ہاتھ اتنے اٹھائے جائیں کہ وہ سینے کے سامنے آ جائیں، دونوں ہاتھوں کے درمیان معمولی سا فاصلہ ہو، نہ ہاتھوں کو بالکل ملائیں اور نہ دونوں ہاتھوں کے درمیان فاصلہ زیادہ رکھیں۔ دعا کرتے وقت ہاتھوں کے اندرونی حصے کو چہرے کے سامنے رکھیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اگر آپ کو خواتین کی نماز کے حوالے سے ویڈیو چاہیے تو ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں پارٹ 2 ضرور لکھیں۔